का जो ब्लॉक 3 है वो ओरिजिनल JF-17 से कहीं ऊपर है। सर ब्लॉक 3 मतलब ये ब्लॉक्स किस लिए बनाए जाते हैं और ब्लॉक 3 है क्या चीज? मेरा ख्याल है मैंने आपके प्रोग्राम में ये बात शायद इसका जिक्र नहीं किया। इसको कहते हैं ब्लॉक बिल्डिंग अप्रोच। अच्छा, और कुदरती बात है मेरा अपना चूंकि बैकग्राउंड F-16 का था जब मैं इसका चीफ प्रोजेक्ट डायरेक्टर बनाया गया, तो पहले दिन से ये अप्रोच जो थी ये मेरे बैकग्राउंड में थी कि जब F-16 हम लेकर आए थे तो ब्लॉक बिल्डिंग थी ना, हमने जो वहाँ फ्लाई किया वो ब्लॉक 5 था और जब हम पाकिस्तान ला रहे थे 6 महीने के अंदर ब्लॉक 15 बन चुका था, तो हम ब्लॉक 15 लेकर आए। अच्छा, ब्लॉक बिल्डिंग का मतलब ये होता है कि जहाज़ का जो एयर फ्रेम है वो तो आपने तकरीबन हमेशा के लिए एक बना दिया, हल्की फुल्की उसमें एडजस्टमेंट्स कर सकते हैं मगर मेजर चीज़ें उसमें बदली नहीं जा सकती। उसमें कुछ ऐड कर सकते हैं, कुछ सब्ट्रैक्ट कर सकते हैं, कोई नई चीज़ लगा सकते हैं मगर नया जहाज़ बनाना एयर फ्रेम के तौर पे वो फिर एक नया जहाज़ है। तो इसलिए इसके अंदर जो भी आपने आइंदा अपग्रेड करने हैं वो एवियोनिक्स और वेपन्स में करने हैं। आज की दुनिया में असल चीज़ एवियोनिक्स और वेपन्स है, एयर फ्रेम नहीं, क्योंकि आज वो डॉग फाइट का ज़माना ख़त्म हो गया। डॉग फाइट में एयर फ्रेम को बड़ा मनूवरेबल होना पड़ता था मगर अब डॉग फाइट नहीं है, अब तो आपके BVR आ गए, बियॉन्ड विजुअल रेंज मिसाइल, दुश्मन को खबर ही नहीं कि वो मिसाइल आपने कितने मील दूर से मारा, आप वो मिसाइल मारा, मिसाइल उसकी तरफ चल पड़ा, आप मुंह वापस मोड़े अपने खत्ते की तरफ चल पड़े। इसको फायर एंड फॉरगेट कहते हैं, फायर एंड फॉरगेट। तो अब ज़माना फायर एंड फॉरगेट टेक्नोलॉजी में एयर फ्रेम से कहीं बढ़ के एवियोनिक्स और वेपन्स का है। इसमें हर 5 साल बाद अगर आप इनको रिव्यू करें, टेक्नोलॉजी इलेक्ट्रॉनिक्स में आपको पता है कि कंप्यूटर्स का क्या हाल है, आपके टेलीफोन्स का क्या हाल है, 5 साल में वो टेलीफोन ही नहीं रहता, वो इस काबिल नहीं रहता कि आप उसको इस्तेमाल कर सकें, इलेक्ट्रॉनिक्स है ना ये। इसी तरह आपके वेपन्स हैं, स्मार्ट वेपन्स जो कि इतने काबिल अब हो गए कि आज से अगर 5 साल पहले के वेपन्स देखें, 10 साल पहले के वेपन्स, तो आज के वेपन्स उससे कहीं आगे चले गए, वो कितने पोटेंट वेपन्स बन गए, कितने मुअस्सर वेपन बन गए। हम इसे कितने ब्लॉक तक लेके जाएंगे? हाँ, ये वो चीज़ है जिसके तहत आप जब एवियोनिक्स और वेपन्स अपग्रेड करते हैं तो एक और ब्लॉक बन जाता है। तो अगर F-16 जो आपने लेटेस्ट ख़रीदा वो ब्लॉक 52 था, अब आप देख लें कि आज भी वो फ्रंट लाइन जहाज़ों के साथ नहीं खड़ा। तो हमारा जो सर JF-Thunder फर्स्ट ब्लॉक था या 3 ब्लॉक था उसमें कितना जंप आया? बहुत बड़ा जंप है। अब वो सारी टेक्निकल चीज़ें मैं आपको कैसे समझाऊँ, उसके अंदर वेपन्स बदल गए, उसके अंदर एवियोनिक्स बदल गई, उनकी कैपेबिलिटी बदल गई, उसके अंदर जहाज़ की ओवरऑल पोटेंसी कितनी बदल गई, बढ़ गई। तो ये ब्लॉक बिल्डिंग का मतलब है ब्लॉक्स के जंप जो लगते हैं इसकी कारकर्दगी में, इसको ब्लॉक बिल्डिंग आप कहते हैं। तो इसीलिए मैंने आपसे कहा जनरली आप ये समझ लें कि जो ब्लॉक 3 है ये उस ब्लॉक 1 से कहीं ऊपर चला गया। ब्लॉक 1 में JF-Thunder की क्या स्पीड थी? नहीं, स्पीड की बात ना करें, देखिए आप उन चीज़ों की बातें कर रहे हैं कि जो कि मैं इनको टेक्निकल नहीं समझता, कि उन चीज़ों का जिक्र जो मैंने आपसे किया कि अब तो एयर फ्रेम को भी बैक सीट मिल गई। आज जो बड़ाई जहाज़ की है वो उसके एवियोनिक्स और वेपन्स के साथ है, क्योंकि आपके एयर टू ग्राउंड वेपन्स भी जो हैं वो BVR हो गए, बियॉन्ड विजुअल रेंज ऑफ सेट उनको आप समझ लें, स्टैंड ऑफ वेपन्स हैं। हमने जो पिछली मरतब बॉम्ब गिराए अपने एरिया में थे, हमने बॉम्ब गिरा दिए जो दुश्मन के इलाके में जाके ज़मीन से टकराए और उन्होंने टारगेट उनके तबाह कर दिए, ये एक्यूरेसी है। उसको कोई गाइड भी नहीं कर रहा, बस उसको टारगेट दिखाया और फेंक दिया। ये मतलब मीलों की अब बात करें, अब आपको वहाँ नहीं जाना पड़ता बॉम्ब गिराने के लिए, ये सारी आपकी एवियोनिक्स और आपके वेपन्स का कमाल है। इसलिए एवियोनिक्स और वेपन्स मिला के एयर फ्रेम से कहीं ज़्यादा अहमियत हासिल कर चुके हैं। तो इस नज़र से आप देखें ब्लॉक्स को, तो जूँ जूँ इनमें तरक्की आती जाएगी इलेक्ट्रॉनिक्स में और हथियारों में, ये आपके ब्लॉक जो हैं ये आपको आसमान की तरफ लेते जाएंगे और जो लेटेस्ट जहाज़ हैं उनके साथ खड़े होंगे। तो आगे ब्लॉक्स बनेंगे JF-Thunder? बिल्कुल, ये तो ब्लॉक, हम तो 5th generation की तरफ जा रहे हैं सर। वो एक और जहाज़ है, प्लीज़ उसको इसके साथ कंपेयर ना करें। जैसे F-16 जब आया था ये पैरेलल हैं, 5th generation का इसके साथ तल्लक ना जोड़ें, ये पैरेलल मामले हैं। इसको 4th generation जैसे आज भी अपग्रेड है, ये जो नाम लिए जा रहे हैं रफाल है, ग्रिपन है, यूरोफाइटर है, ये सारे 4th generation के जहाज़ हैं। बिल्कुल, मगर अभी तक ये पूरी तरह बिके भी नहीं और इनमें इम्प्रूवमेंट चल पड़ी है। तो इसलिए इनको आप 4th generation में दूसरों के साथ कंपेयर करें, और 5th generation अभी तक
جیسے میں نے آپ سے کہا کہ صرف تین ملکوں نے بنایا ہے، امریکہ، روس، چین، پاکستان چوتھا ملک، ترکی بھی ہے اس ریس میں شامل ہے۔ وہ تو خریدنا چاہتا ہے نا میرے خیال میں، ترکی جی ایس ایف 35 امریکہ سے خریدنا چاہتا ہے، پاکستان بنانے جا رہا ہے۔ تو یہ بڑا فرق ہے، پہلے بھی جو ہم نے جی ایف 17 بنایا، کتنے مسلمان ممالک ہیں جہاں یہ ٹیکنالوجی کوئی بھی نہیں ہے، جیسے نیوکلیئر ویپن میں کوئی نہیں تھا، اس میں بھی ابتدا ہم نے کی، بلکہ دنیا میں وہ چار پانچ ملک ہیں جو جہاز بناتے ہیں اور اس میں ہم بھی شامل ہو گئے۔ آج ففتھ جنریشن میں ان تین ملکوں کے بعد چوتھا ملک آپ شامل ہونے جا رہے ہیں۔ سر یہ ففتھ جنریشن روس، امریکہ اور آپ نے بتایا چین نے بنا لی ہے، yes. ہم بنانے جا رہے ہیں، yes. ہم نے رقبہ بھی خرید لیا، ہم نے سارا اس کا انفراسٹرکچر لے ڈاؤن کر لیا، انفراسٹرکچر بھی بن گیا، لیکن چونکہ ابھی ہم نے اس پہ کام شروع کرنا ہے، لیکن یہ ففتھ جنریشن جہاز کیا چیز ہے اس وقت یا ہوگا، اس کا تھوڑا سا بتائیں سر۔ دیکھیں جب جب ایف 16 آیا تھا نا، تو اس کی خوبی ہم اس طرح بیان کرتے تھے کہ یہ فلائی بائی وائر سسٹم ہوگا۔ اچھا، فلائی بائی وائر یعنی یہ سگنلز کے ذریعے فلائی ہوگا، اس میں وہ آپ کے کنٹرولز، وہ پش راڈز اور وہ کنٹرول سرفیسز اور ان کو کنٹرول کرنا مکینیکلی، یہ نہیں ہوگا۔ اب آپ کے ہاتھ میں، صرف ہاتھ کے اندر جو جہاز کے کنٹرولز ہیں، آپ کا ہاتھ وہاں ہوتا ہے، آپ کا ہاتھ موو نہیں کرتا فورس دینے کے لیے، آپ صرف پریشر سے، وہ اتنا پریشر دیتے ہیں اور جہاز منوور کرتا ہے۔ یہ ہے فلائی بائی وائر۔ صحیح، اور اسی کانسیپٹ پہ ہم نے جی ایف 17 بنایا، فلائی بائی وائر۔ ٹھیک، آپ سمجھ گئے۔ اسی طرح جو اب اگلا جہاز ہے، ایک تو یہ کہ وہ سٹیلتھ ہے، اس کی خوبی کہ وہ رڈارز کے اوپر نظر ہی نہیں آئے گا، وہ آپ کے ایریا میں آ رہا ہوگا، ابھی تو ہمیں رڈارز پہ نظر آتا ہے تو ہم ریئیکٹ کرتے ہیں، وہ نظر ہی نہیں آئے گا۔ اب اس کے لیے کیا توڑ بنائیں گے آپ؟ یہ سٹیلتھ کی بات آپ سمجھ لیں۔ پھر جو ویپنز اور ایویونکس جس کا میں ذکر کر رہا ہوں، وہ اس کلاس کے ہیں کہ جو کہ فورس جنریشن میں بھی آپ نہیں پائے، وہ پائے جائیں گے۔ تو ایک تو پلیٹ فارم سٹیلتھ ہو گیا، پھر ویپنز اینڈ ایویونکس منیچرائز، اور ان کا ایفیکٹ اتنا بڑا بن گیا کہ اس کا بھی جمپ اسی طرح ہوگا جیسے عام جہازوں پہ ایف 16 کا جمپ تھا۔ یہ ایک اور کیٹیگری ہے، یہ ایک اور ڈومین ہے، تو اس کا مقابلہ فورتھ جنریشن سے ہم نہیں کریں گے، اب ففتھ جنریشن کا مقابلہ ففتھ سے ہی ہوگا۔ تو پاکستان کب کامیاب ہو رہا ہے سر؟ یہ دس سال کا تقریباً آپ اس کو وقت دیں، کیونکہ اب یہ کام ہم خود کرنے جا رہے ہیں۔ ہم نے جو ایف 17 کے وقت یہ فیصلہ کیا تھا، اور وہ ایک مرتبہ مجھے بھی ملنے آیا تھا پاکستان میں، اور جب اس نے دیکھا اور اس نے کہا جی کہ آپ کا اصل سارا سیٹ اپ کہاں ہے، تو میں نے وہ جو چند لوگوں کا سیٹ اپ تھا ایک بلاک میں ہم نے بنایا ہوا تھا، جب میں نے دکھایا تو کہتے ہیں آپ تو مجھ سے سب کچھ چھپا رہے ہیں، آپ کو اجازت نہیں ہے مجھ سے چیزیں بتانے کی، میں تو کلیئرنس لے کے آیا ہوں۔ میں نے کہا بھائی یہی میری فورس ہے اور یہی میرا سیٹ اپ ہے، آپ یہ نہ سمجھے کہ آپ کے 80 انسٹیٹیوٹ ہیں تو میرے پاس بھی کوئی 100 انسٹیٹیوٹ ہوں گے، کوئی انسٹیٹیوٹ نہیں، کوئی انسٹیٹیوٹ نہیں ہے، ہم ہی لوگ ہیں، ایک درجن کے قریب جو لوگ ہیں، یہی اس کا سینٹر ہے اور یہی اس کی ہر چیز ہے۔ تو یہ ہمارا جو ففتھ جنریشن جیٹ ہوگا سر، یہ سارا کچھ ہم خود بنائیں گے، ہمارے اپنے انجینئر بنائیں گے، ہمیں باہر سے کچھ نہیں لینا پڑے گا؟ نہیں، اس کو پھر سے دیکھیں، یہ غلط کانسیپٹ ہے۔ آج بھی جو لوگ مجھ سے پوچھتے ہیں کہ جی انجن کب بنائیں گے جی ایف 17 کا، میں یہ کہتا ہوں کہ اگر ایف 16 جیسا جہاز، اب امریکہ کے پاس نہ پیسے کی کمی ہے، نہ ٹیکنالوجی کی کمی ہے، نہ مین پاور کی کمی ہے، وہ پوری دنیا میں سب لیٹ کرتے ہیں، جہاں سے جو چیز سستی مل جائے، پوٹینشیل اس کا وہ ہو جو وہ چاہتے ہیں، وہ وہاں سے لیتے ہیں۔ اور دنیا میں کانسیپٹ بھی یہی ہے، ہر چیز کے لیے اپنا انفراسٹرکچر نہ لے ڈاؤن کرو، اس کی ضرورت نہیں ہے۔ تو روس میں جہاز بنتا تھا، چین میں انہوں نے ٹیکنالوجی لی، آج چین بنا رہا ہے، تو میں تو سیکیور ہو گیا نا، تو مجھے کیا ضرورت ہے یہ بھاگم دوڑ کرنے کی کہ میں چیزیں بنانے کے پیچھے پڑ جاؤں۔ تو اور جو بلاک بلڈنگ کا میں نے کانسیپٹ آپ کو بتایا، آپ سے میں نے بات کی ہے بلاک بلڈنگ کی، اور اس کے اندر پھر یہ بھی کانسیپٹ ہے کہ دنیا بھر میں جو چیزیں جہاں سے ملیں گی، ہم ان کو لے کے لگا سکتے ہیں۔ ضروری تو نہیں کہ ساری دنیا آپ کی دشمن ہے، اگر امریکہ نہیں دیتا، مجھے یو کے نہیں دیتا، فرانس نہیں دیتا، جرمنی نہیں دیتا، تو کہیں نہ کہیں تو یہ چیزیں بن رہی ہیں۔ سر جی ایف 17 میں ہم نے کوئی ایک اور اچیومنٹ کی ہے کہ اب ہم خود دوبارہ سے، مطلب اسے وہ کیا کہتے ہیں، ریبلڈ کرنے لگے ہیں۔ ہاں، یہ انشاءاللہ ایک دو دن میں یہ کیا چیز سرخی ہوگی۔ یہ ہے اوور آل، ہمارے جہاز اوور آل تک پہنچ گئے ہیں، اتنی فلائنگ کر لی ہے انہوں نے۔ اوور آل کا ایک ٹائم ہوتا ہے کہ اتنے گھنٹے اڑانے کے بعد اوور آل ڈیو ہو گیا، جیسے آپ کار اور باقی
मशीनरी को ओवरऑल करते हैं ना, हाँ, कि उसकी एक लाइफ के टाइम के बाद आप कहते हैं जिसका ओवरऑल करवाओ, पूरा ओवरऑल चाहिए। अच्छा। उसको एक एक पुर्जा उसका खोलना, उसको उसको जो रिफ्रेश करना, उसके